वबरकातुहू। उर्दू रेडियो कतर FM 107 से पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। कतरी काबीना ने फैसला किया है कि कल 31 दिसंबर 2021 से फेस मास्क पहनना लाजमी होगा, जबकि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मजीद फैसले भी किए गए हैं। कतर सऊदी अरब फॉलो अप कमेटी का नवा इजलास सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में मुनाकिद हुआ। ईरान ने कहा है कि अमेरिका को उस पर लगाई गई पाबंदियों को उठाना होगा। ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान वियना में मुज़ाकरात जारी हैं। और रूस और अमेरिका के सदूर आज टेलीफोन पर मुख्तलिफ अहम उमूर के मुतालिक बातचीत करेंगे। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में कल काबीना का हफ्तवार मामूल का इजलास बुलाया गया। इजलास के दौरान काबीना ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों और शाम के मकबूजा पहाड़ी इलाके गोलान में जारी इसराइल की आबादकारी, बैनुल अक़वामी कानून और मुतालिका आलमी करारदादों की खुली खिलाफवर्जी पर मबनी पॉलिसी की मज़म्मत की। बाद-अज़ां कैबिनेट ने एजेंडे पर दर्ज दीगर मौज़ूआत का जायजा लिया और उनके मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए, जिनमें सियाहत और हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री को मुनज़्ज़म करने और उसको तरक्की देने और इस शोबे में सरमायाकारी के लिए प्राइवेट सेक्टर को उभारने से मुतालिक अमरीकी सियाहती इदारों के साथ इश्तिराक की तजवीज़ की मंजूरी भी शामिल है। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की ज़ेर सदारत होने वाले काबीना के इजलास में कोविड-19 के फैलाव के मुतालिक ताज़ा तरीन रिपोर्ट पर गौर करने के बाद मुतादिद अहम फैसले किए गए। कल होने वाले इस इजलास में वज़ारत सेहत और क्राइसिस मैनेजमेंट की सुप्रीम कमेटी ने अपनी रिपोर्टें पेश की, जिसके बाद काबीना ने फैसला किया कि इस वबा की रोकथाम के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर जारी रखी जाएंगी। काबीना ने कल 31 दिसंबर से मुल्क में तमाम जगहों पर फेस मास्क लगाना लाजमी करार दिया और इवेंट्स और एग्जीबिशंस को शराइत के साथ जारी रखने की इजाजत दी। काबीना ने कहा कि खुली जगहों पर होने वाली कॉन्फ्रेंसों, तकरीबात और नुमाइशों को 75% कैपेसिटी के साथ मुनाकिद किया जा सकेगा, बशर्ते के शुरका में 90% फुल्ली वैक्सीनेटेड हों और जिनको वैक्सीन नहीं लगी उनको रैपिड टेस्ट या PCR कराना होगा, जबकि बंद जगहों पर सिर्फ 50% कैपेसिटी के साथ तकरीबात मुनाकिद की जा सकेंगी, लेकिन बाहर सूरत इसकी इजाज़त वज़ारत सेहत से लेना होगी और तकरीबात के दौरान एहतियाती तदाबीर का मुकम्मल ख्याल रखना होगा। इन फैसलों पर कल जुमा 31 दिसंबर 2021 से अमल दरामद शुरू किया जाएगा और वज़ारत दाखिला, वज़ारत सेहत और दीगर हुकूमती इदारे इन फैसलों पर अमल दरामद को यकीनी बनाएंगे। कतरी काबीना की जानिब से किए गए ताज़ा फैसलों की वजह मुल्क में बढ़ते हुए कोरोना केसेस हैं। वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 443 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिनमें से 317 का ताल्लुक लोकल कम्युनिटी से है और 126 अफराद हाल में सफर से लौटे हैं। बढ़ते हुए केसेस के साथ बूस्टर डोज की अहमियत भी बढ़ती जा रही है। वज़ारत सेहत में हेल्थ प्रोटेक्शन और वबाई अमराज की रोकथाम के इदारे के डायरेक्टर डॉक्टर हमद रुमैही ने कहा कि वैक्सीन के तीसरे डोज के कई फवायद हैं और इसके बगैर एहतराज ऐप का गोल्डन फ्रेम भी खत्म हो जाएगा। कोरोना केसेस की तादाद में इजाफे को देखते हुए PHCC ने भी अपनी सर्विसेज को पेश करने में कुछ तब्दीलियों का ऐलान किया है। PHCC पहले ही स्टाफ की तमाम छुट्टियां मनसूख करने का ऐलान कर चुका है। कतर सऊदी अरब फॉलो अप कमेटी का नवा इजलास सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में मुनाकिद हुआ। इजलास में कतरी वफ्द की क़यादत इलाकाई उमूर के लिए वज़ीर ख़ारजा के ख़ुसूसी एलची सफ़ीर अली बिन फ़हद अल हाजरी ने की, जबकि सऊदी वफ्द की क़यादत
سعودی عرب کی وزارت خارجہ میں انڈر سیکریٹری برائے سیاسی اور اقتصادی امور سفیر عید بن محمد الثقفی نے کی۔ یہ کمیٹی العلا بیان پر عمل درآمد کے ضمن میں دونوں ملکوں کی قیادتوں کی خواہش اور دونوں ملکوں کے عوام کے مفادات کے مطابق کام کر رہی ہے تاکہ دو طرفہ برادرانہ تعلقات کو مزید مستحکم کیا جا سکے۔ سال 2021 قطری سفارتکاری اور دیگر شعبوں میں اس کی کامیابی کا سال رہا ہے۔ اس سال کے دوران قطری خواتین نے بھی مختلف میدانوں میں بازی ماری اور جہاں 2 خواتین وزراء کو کیبنٹ میں شامل کیا گیا، وہیں عالمی سطح پر قطری خواتین نے کئی بین الاقوامی اداروں میں رکنیت حاصل کی ہے۔ معاون وزیر خارجہ اور وزارت خارجہ کی ترجمان محترمہ لؤلؤہ بنت راشد الخاطر نے کہا ہے کہ قطر دوحہ میں افغان پناہ گزینوں کے عارضی قیام کے دوران ان کی ہر طرح سے مدد اور سپورٹ کا پابند ہے۔ اس کے علاوہ افغان عوام کے لیے انسانیت کی بنیاد پر طبی اور غذائی امداد بھی مسلسل بھیجی جا رہی ہے۔ قطر فاؤنڈیشن کے رکن ادارے قطر ڈائبٹیز ایسوسی ایشن کی تقریبات کی سائیڈ لائن پر بات کرتے ہوئے انہوں نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر کو آئندہ 4 برسوں کے لیے عرب رینیویبل انرجی کمیشن کا صدر منتخب کر لیا گیا ہے۔ کمیشن کے ایگزیکٹو آفس کے 11ویں اجلاس کے دوران سبھی ممبران نے متفقہ طور پر قطر کو اگلے 4 برسوں کے دورانیے کے لیے کمیشن کا سربراہ منتخب کیا۔ ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ہونے والے اجلاس میں کہرما کے چیئرمین انجینئر عیسیٰ بن ہلال الکواری نے قطر کی نمائندگی کی۔ انہوں نے کہا کہ قطر اسٹیبلٹی اور کلین اینڈ رینیویبل انرجی کے متعلق اہداف کو حاصل کرنے کا پابند ہے۔ فلسطین کی اسلامی مزاحمتی تحریک حماس نے صدر محمود عباس اور اسرائیلی وزیر دفاع بینی گینٹس کے درمیان ہونے والی ملاقات پر شدید نکتہ چینی کی ہے۔ حماس کے سیاسی دفتر کے ممبر جناب غازی حمد نے کہا کہ صدر محمود عباس کی اس ملاقات سے فلسطینیوں کے درمیان اختلافات اور گہرے ہوں گے۔ عراق کے وزیر اعظم جناب مصطفیٰ الکاظمی نے اعلان کیا ہے کہ داعش کے خلاف لڑائی کے لیے بین الاقوامی اتحاد کے تحت ملک میں موجود تمام لڑاکا دستے اب عراق سے نکل گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عالمی اتحاد کی جنگی ذمہ داریاں مکمل ہو چکی ہیں اور اب بغداد اور واشنگٹن کے درمیان اسٹریٹجک بات چیت کی روشنی میں اس کا کردار صرف مشورے اور حسب ضرورت سپورٹ فراہم کرنا ہے۔ آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ایران اور عالمی طاقتوں کے درمیان جاری مذاکرات میں شامل ایرانی وفد نے کہا ہے کہ بات چیت کا رخ پابندیاں اٹھانے کی راہ میں آگے بڑھ رہا ہے۔ ایران کا یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے جب یورپی مذاکرات کاروں نے اعلان کیا ہے کہ ایٹمی معاہدے کو بچانے کے لیے ان کے پاس مہینے نہیں بلکہ چند ہفتے ہی بچے ہیں۔ ایرانی وفد کا موقف ہے کہ امریکہ پہلے ان پابندیوں کو اٹھائے جو اس نے ایٹمی معاہدے سے نکلنے کے بعد ایران پر عائد کی تھیں۔ وائٹ ہاؤس نے اعلان کیا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن اور روس کے صدر ولادیمیر پوتن کے درمیان آج ٹیلی فون پر بات چیت ہوگی۔ بیان کے مطابق دونوں لیڈران متعدد اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے، جن میں سر فہرست یوکرین کے حوالے سے جاری کشیدگی ہے۔ یہ بات چیت ایسے وقت میں ہو رہی ہے جب اگلے ماہ روس اور امریکہ کے درمیان سیکیورٹی کے متعلق مذاکرات ہونے والے ہیں۔ اور اب خبر کھیل کی دنیا سے۔ بھارت اور ساؤتھ افریقہ کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان سنچورین میں جاری پہلے ٹیسٹ میچ کا آج آخری دن ہے۔ میزبان ٹیم کو میچ جیتنے کے لیے مزید 211 رنز درکار ہیں، جبکہ بھارت کو فتح کے لیے 6 وکٹیں حاصل کرنا ہوں گی۔ بھارت کے محمد شامی اس ٹیسٹ میچ میں اب تک 6 وکٹیں لے چکے ہیں اور اس دوران وہ بھارت کی جانب سے 2 وکٹیں حاصل کرنے والے 5ویں فاسٹ بالر بن گئے ہیں۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔
फैसला किया है कि कल 31 दिसंबर 2021 से फेस मास्क लगाना लाजमी होगा। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए कतरी कैबिनेट ने मजीद फैसले भी किए हैं। कतर सऊदी अरब फॉलो अप कमेटी का नवा इजलास सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में मुनाकिद हुआ। ईरान ने कहा है कि अमेरिका को उस पर लगाई गई पाबंदियों को उठाना होगा। ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान ऑस्ट्रिया के दारुल हुकूमत वियना में मुज़ाकरात हो रहे हैं। और रूस और अमेरिका के सदूर आज टेलीफोन पर मुख्तलिफ अहम उमूर के मुतालिक बातचीत करेंगे। उर्दू रेडियो। सलाम अलैकुम दोस्तों, मैं हूं शेख नूर। आप देख रहे थे कतर न्यूज़ टुडे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह के वीडियो पाते रहने के लिए नूर टाइम 24/7 यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेख नूर पेज को लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँच जाए। शुक्रिया।